बच्ची की ज़िंदगी में बचपन में जब 6-7 साल की थी, कोई ऐसा वाक़या हो जाए कि उसके किसी भाई ने उसको नापसंदीदा तौर पे छुआ हो या उसके बाप ने उसको इस तरह छुआ। अब ये वाक़या, इसका ताल्लुक गलती अगर फ़र्ज़ करें खुदा न खास्ता आपके मियाँ ने अपनी साली के साथ ताल्लुक बनाए तो क्या निकाह टूट जाएगा? उसने गलत किया, उसको सज़ा मिलेगी। अगर समाज उसको माफ़ कर देता है तो अल्लाह के यहाँ तो उसको सज़ा होगी। दो ही जगह हैं जहाँ सज़ा मिलने वाली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आपके सवालात के साथ हाज़िर। आज की व्लॉग में जो मज़ेदार चीज़ है वो सामिया का है सवाल। वो कहते हैं कि यूनिवर्सिटी में माँ बाप बहुत मुश्किल से फ़ीसें अदा करते हैं, बहुत फ़ीसें ज़्यादा हो गई हैं और वहाँ जाके लड़कियाँ पढ़ने जाती हैं, डिग्री लेने जाती हैं, ख़ानदान की गुर्बत दूर करने जाती हैं या अपनी इज़्ज़त बढ़ाने जाती हैं, लेकिन इसका उल्टा काम क्यों करती हैं? उनका फोकस क्यों ख़राब हो जाता है और माँ बाप की इज़्ज़त का ख्याल क्यों नहीं रहता? बेटा, माँ बाप तो साथ नहीं होते, साथ तो आप होते हैं, आपका दिल होता है और आपका रब होता है। जो लोग रब से मोहब्बत करते हैं, उसका लिहाज करते हैं, उसकी हया करते हैं, उससे गलत काम नहीं होता। वो कुछ भी डेविएट होने से पहले सोचते हैं कि मुझे आई हैव टू फेस माई ऑलमाइटी गॉड, और क्या जवाब दूंगी कि ये मैं इसलिए आई थी। दूसरा ये देखें, जिस चीज़ को छुपाना पड़े, आपको टीचरों से भी छुपाना पड़े, आपको घर वालों से भी छुपाना पड़े, छुप छुप के मिले। अभी तो यूनिवर्सिटियों में हर कॉरिडोर में उन्होंने अटेंडेंट खड़े कर दिए ताकि वहाँ इस तरह का कोई सानिया ना हो। लेकिन मुझे लगता है कि इन चीज़ों को मजमूई तौर पे ओरिएंटेशन भी ठीक की जा सकती है। अब मैं गज़ा फ़लस्तीन की जो यूनिवर्सिटी है वहाँ गया, 20,000 लड़के लड़कियाँ थे। तो मैंने उनके वाइस चांसलर साहब से कहा कि विज़िट के दौरान मैंने किसी दरख्त के नीचे किसी लड़के और लड़की को बैठे नहीं देखा, किसी बेंच पे दोनों को जुड़े हुए सरगोशियाँ करते नहीं देखा। तो ये कैसे किया? तो उन्होंने कहा हमने ज़बरदस्ती नहीं किया, बीच में दीवार भी नहीं खींची, पर हमने उनको समझाया कि ज़िंदगी में इम्पोर्टेंस सबसे ज़्यादा आपकी इज़्ज़त की है, आपकी वक़्त की है, आपकी क्रेडिबिलिटी की है। अगर ये लूज़ हो गई, आपके पल्ले कख नहीं बचता। यानी आपके आसपास वाले लोग भी आपकी इज़्ज़त करने को तैयार नहीं होते। घरों को पता चलता है तो ज़ाहिर है दे डू माइंड। पाकिस्तान में तो ये अगर पता चल जाए घर वालों के लड़की वहाँ जाके किसके साथ बैठती है, किसके साथ खाती है, पीती है, उठती बैठती है, तो आप अंदाज़ा करें कि क्या अम्मा अब्बा आपको हार पहनाएंगे, गले से लगाएंगे कि मेरे बच्चे तूने हमारे हिस्से का काम कर दिया, बड़ा शानदार। नहीं करना चाहिए। जिस चीज़ से आपका एतबार जाता रहे, मुमकिन है आप बड़े पुरएतमाद हो गए हों, तो पर पुरएतमाद तो चोर होते हैं, पुरएतमाद तो डाकू भी होते हैं। पुरएतमाद होना अपने फोकस पे रहना है, पुरएतमाद होना अपने टारगेट पे रहना है। कोई दूसरा कैसे आके आपको इधर ले जाए उधर ले जाए। आप जानते हैं कि आप उसका नाम भी घर नहीं ले सकते, आप जानते हो कि आप उसे घर जाके मुतारफ भी नहीं करा सकते। करोगे तो इनफैक्ट बेइज्जत, और वो आपको यूनिवर्सिटी भी छुड़वा देंगे। तो जब इतना रिस्क हो फिर वो पंगा नहीं लेना चाहिए। खातिन हज़रात, एक दो और अहम इश्यूज़ हैं जिन्होंने मुझे बहुत तकलीफ़ दी और मैं चाहता हूँ कि उन पर बात की जाए। लाइक, अगर आपकी ज़िंदगी में, किसी बच्ची की ज़िंदगी में बचपन में जब 6-7 साल की थी, कोई ऐसा वाक़या हो जाए कि उसके किसी भाई ने उसको नापसंदीदा तौर पे छुआ हो या उसके बाप ने उसको इस तरह छुआ। अब ये वाक़या हो गया, तब आप 5-6 साल के थे, आपको याद रहा, आपने अपनी वालदा को बताया और उन्होंने उस पर पर्दा डालना मुनासिब समझा। आपके साथ कुछ बुरा नहीं हुआ, आपकी इज्जत नहीं लुटी, अस्मत आपकी महफूज रही। आप छोटे थे। उन दोनों रिश्तों में से भाई ने या बाप ने, यानी हम बिल्कुल सगों की बात कर रहे हैं, किसी इश्ताल की वजह से कोई गंदी मंदी चीज़ देखी चुके, जो लोग बाज नहीं आते फिर वो अपने ही लोगों पे ट्राई करते। अब इस बात को वक्त गुजर गया, 10 साल गुजर गए, 20 साल गुजर गए, 25 साल गुजर गए, और फिर एक दिन जाके आप अपनी माँ को कहते हैं कि चूँकि मेरे बाप ने इतने साल पहले मुझे छुआ था तो आपका तो निकाह टूट गया। यानी उस वाक़े के बाद उस घर में 3 औलादें और आईं, वो पली बढ़ी। अगर उस वाक़े के बाद उसकी दलील मान ली जाए
ایک بیوقوفی کی دلیل ہے نا سنی سنائی بات کی. تو اتنا یاد رکھیے گا غلطی کی سزا ہوتی ہے, گناہ کی سزا رب دیتا ہے, غلطی کی سزا انسان دیتے ہیں. غلطی اگر کوئی کمٹ کرتا ہے یا تو وہ اس کا اعتراف کرے تو سزا ہوگی, یا پھر 4 گواہ ہوں تو سزا ہوگی. کسی غلطی کی بنیاد پہ نکاح نہیں ٹوٹتا. نکاح ایک ایسا بندھن ہے جس کا تعلق ایجاب و قبول سے ہے. اس کا تعلق غلطی اگر فرض کریں خدا نخواستہ آپ کے میاں نے اپنی سالی کے ساتھ تعلق بنایا تو کیا نکاح ٹوٹ جائے گا؟ اس نے غلط کیا, اس کو سزا ملے گی. اگر سماج اس کو معاف کر دیتا ہے تو اللہ کے یہاں تو اس کو سزا ہوگی. 2 ہی جگہیں ہیں جہاں سزا ملنے والی, دنیا میں یا مکافات عمل وہ فیس کرے گا یا اس کو سزا ملے گی. اب جس معاملے پہ قدرت نے بھی پردہ ڈال دیا, کسی کو علم نہیں ہے, 30 سال بعد آپ پورے خاندان کو بٹھا کے پریا لگا کے کہیں کہ یہ مجرم ہے اور میرا تو اس سے نکاح ٹوٹ گیا ہوا ہے, اب وہ جو سارے آپ کے حلالی بچے تھے آپ ان کو حرامی کر لو گے, کیا ملے گا اس سے؟ آپ گھر سے نکل جاؤ گے, وہ گھر سے نکل جائے گا, تو یہ فیصلہ کیسا ہوگا؟ ایسے میں کچھ نادان لوگ ایسے بھی میں نے دیکھے ہیں جو اپنی رائے کو دین اور شریعت کی رائے بتاتے ہیں. دین میں یا جو کتابیں ہیں احادیث کی, ان میں نے کوئی ایسا واقعہ کوٹ ہوتے نہیں دیکھا کہ جس میں کسی باپ نے اپنی بچی کو چھوا ہو اور اس کے بعد اس کا نکاح توڑنے کا. فقہ وہ چیز ہے جس میں جو طالب علم ہے جب مختلف دینی کتابیں پڑھتا پڑھتا میچور ہو جاتا ہے تو اس کو ایک رائے قائم اس کی ہو جاتی ہے. تو ہر فقیہ کی رائے دوسرے سے فرق ہوتی ہے. فقہ نے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کیا, ہر مسجد کا آدمی الگ سے رائے رکھتا ہے, وہ اس کی رائے ہے, دین کی رائے نہیں ہے. اگر کوئی ایک بندہ یہ کہہ رہا ہے تمہارا نکاح ٹوٹ گیا, دوسرا کہہ رہا ہے نہیں ٹوٹا, تو اب سوچئے کہ یہ معاملہ کیا ایسا تھا کہ انہیں مختلف لوگوں کے پاس لے جانا چاہیے. جب آپ لے جاؤ گے تو آپ اپنے لیے رسوائی کو دعوت دو گے, آپ اپنی نسل کے لیے بھی رسوائی کو دعوت دو گے. کبھی کسی سے نادانی ہو جائے, سزا دینی ہے اسی وقت دیجیے, الگ ہو جائیے, یہ آپ کا حق ہے, کھلا لے لیجئے, ڈیورس لے لیجئے. لیکن 20 سال گزرنے کے بعد, 30 سال گزرنے کے بعد کسی کے اکسانے پہ آپ ایسی حرکت کرو کہ پریا لگا کے بیٹھ جاؤ, تو اس وقت اس کی کوئی نہ جسٹیفیکیشن ہے. یہ ایک نادانی اور بے وقوفی اور حماقت ہے سراسر. جب آپ اپنے رشتوں کو بھی ذلیل کرو گے, اس کو بھی کرو گے, اور اس سے جڑے ہوئے رشتوں کو بھی ذلیل کرو گے, تو دین کا مزاج تو میں نے دیکھا ہے کہ غلطیوں پہ یا معافی مانگی جاتی ہے, یا معاف کیا جاتا ہے, یا اس پہ پردہ ڈال دیا جاتا ہے. کسی سیکسول اسالٹ کو, کسی ایسی غلطی کو جو لوگوں میں ڈسکس ہو پھر فحش پھیلائے, اس کو تو رب نے بھی ناپسند کیا. ایسا گناہ جو ہوا ہی نہیں, ایک ازمپشن تھی, شیطان نے غلبہ کیا, رک گیا, معاملہ نہیں ہو پایا. مجھے لگتا ہے اس بارے میں ہمیں پھر شیطان کا بھائی نہیں بننا چاہیے. یہ شیطان ہے جو رشتے توڑواتا ہے, جو چاہتا ہے کہ بدگمانیاں نفرت میں اور پھر رسوائی میں, وہی آپ کو رب تو رسوا نہیں کرتا, رب تو عزت دیتا ہے, رب تو عزت محفوظ کرتا ہے. سو کبھی آپ کے بچے بڑے ہو کر اس طرح کی بے وقوفی کرنے لگے تو اس وقت خاموش ہو جاتے ہیں. اپنے خاندان میں جن کو کبھی نہیں پتا تھا, وہ پورے 30-32 سال آپ ایک گناہ کا ٹوکرا بنا دیں گے, اپنے لیے بھی, اس کے لیے بھی, اپنے بچوں کے لیے بھی. تو یہ کوئی دانائی کا کام نہیں ہے. فقہی معاملات میں لوگوں کی رائے الگ الگ ہوتی ہے. فقہ کی بنیاد پہ جہنم دوزخ نہیں ہوتا, یہ دین کی بنیاد پہ, شریعت کی بنیاد پہ ہوتا. فقہ کی رائے ہے, جتنا مرضی جید ہو اس کی رائے ہے, وہ استنباط کرتا ہے کہ میں نے فلاں چیز سے یہ رزلٹ نکالا. اب ایک ہی بات پہ ایک بندہ کہتا یہ تمہاری نکاح ٹوٹ گیا ہوا, دوسرا کہتا یہ نکاح کوئی تماشا ہے, جس کا جی چاہتا ذرا سی بات پہ نکاح, تم نے میری بات نہ مانی تم پہ نکاح ٹوٹ جائے گا, تم نے یہ کر دیا تمہارا نکاح ٹوٹ جائے گا. نکاح کا اس غلطی کوتاہی سے کوئی تعلق نہیں ہے. نکاح الگ چیز ہے, غلطی کوتاہی الگ چیز ہے. کیا مجرموں کو عدالتوں نے کبھی کسی فیصلے میں دیکھا ہے کہ تم نے یہ قتل کیا, تمہارا نکاح بھی ٹوٹ گیا, تمہاری بیوی ختم, تو کہیں اور چلی جائے, فلاں تم نے غلطی کی, تمہارا نکاح ٹوٹ گیا؟ ایسا نہیں ہوتا. اور زندگی کے معاملات کو
تماشا نہیں بنانا چاہیے. عمر بڑی ہو، تجربہ آئے، فہم آئے تو چیزوں کو سیٹل کرنا آنا چاہیے، چیزوں پہ پردہ ڈالنا آنا چاہیے، رسوائی کے مواقع نہیں ڈھونڈنے چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.